हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, नक्शा की मंजूरी, जन्म पर्ची और डेथ सर्टिफिकेट बनवाने वालों को मुश्किलात का सामना। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के प्लानिंग विंग के गैर फाल होने की वजह सामने आ गई। नक्शा मंजूरी के अफसरान, इंस्पेक्टर, पटवारी, कंप्यूटर ऑपरेटर और अमला ना होने के बराबर। बिल्डिंग इंस्पेक्टर की 37 में से 26 असामियाँ खाली। सिर्फ 9 जोनल अफसरान, 11 इंस्पेक्टर, 13 पटवारियों पर इजाफी बोझ डाल दिया गया। MCL ने भर्ती के लिए सेक्रेटरी बल्दियात को चिट्ठी लिख दी है। इस हवाले से मजीद बात करेंगे चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से। जी इमरान, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। देखिए, लाहौर शहर के मकीनों के रहायशी कमर्शियल नक्शे सुस्त रवि का शिकार होने की वजह सामने आ गई है, जिसमें शहर लाहौर के प्लानिंग विंग के फाल ना होने की वजह जो है वो भी सामने आई है। शहर लाहौर के कमर्शियल 30 अहम शराहों और लाखों रहायशी घरों और दर्जनों स्कीमों व इंडस्ट्रियल एरिया के साथ साथ फार्म हाउसेज की नक्शा मंजूरी के लिए अफसरान, इंस्पेक्टर, पटवारी, सर्वेयर, कंप्यूटर ऑपरेटर और अमला ना होने के बराबर है। जबकि लोकल गवर्नमेंट ने असामियां पूर्ण करने की सिफारिशात पब्लिक सर्विस कमीशन को भिजवा दी हैं। इसी सिलसिले में अगर देखा जाए तो अभी तक जो वजह सामने आई है, जिसमें बिल्डिंग इंस्पेक्टर्स की तादाद 37 है और 37 असामियां, जिसमें से 26 असामियां जो है वो खाली पड़ी हैं। सिर्फ 9 जोनल अफसरान, 11 इंस्पेक्टर्स, 3 पटवारियों और कंप्यूटर ऑपरेटर्स पर लाहौर शहर की बिल्डिंग कंट्रोल का इजाफी बोझ डाल दिया गया है। इस हवाले से MCL लाहौर ने सेक्रेटरी बल्दियात पंजाब को असामियां पूर्ण करने की चिट्ठी तो लिख दी है, मगर महकमा लोकल गवर्नमेंट ने इसके साथ साथ चिट्ठी के पब्लिक सर्विस कमीशन को असामियां पूर्ण करने की सिफारिशात कर दी हैं। इसी सिलसिले में मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन प्लानिंग विंग हेडक्वार्टर की 6 बिल्डिंग इंस्पेक्टर की अरसा दराज से असामियां खाली हैं और इसके साथ साथ लाहौर शहर में कमर्शियल व रहायशी नक्शों की रजिस्ट्रियों की पड़ताल करने के लिए सिर्फ 3 पटवारी मौजूद हैं, जबकि 9 जोनों में 9 पटवारी होने चाहिए। इसी तरह 9 जोन में कंप्यूटर ऑपरेटर्स की 9 में से 6 असामियां खाली हैं। लाहौर शहर के सबसे बड़े जोन दादागंज वेस्ट जोन की प्लानिंग विंग की 6 असामियां खाली हैं। दादागंज वेस्ट जोन के असामियां खाली होने से कमर्शियल व रहायशी तमीरात के नक्शे इल्तवा का शिकार है। इसी तरह समनाबाद जोन के जोनल ऑफिसर प्लानिंग का चार्ज असिस्टेंट जोनल ऑफिसर के सपुर्द किया गया है और समनाबाद जोन की 2 बिल्डिंग इंस्पेक्टर्स की असामियां खाली हैं। इसी तरह इकबाल जोन के 1 असिस्टेंट जोनल ऑफिसर और 2 बिल्डिंग इंस्पेक्टर की असामियां खाली हैं। निसर जोन के 2 बिल्डिंग इंस्पेक्टर की असामियां खाली हैं। वागा जोन के 1 बिल्डिंग इंस्पेक्टर की असामी खाली है। अजीज भट्टी जोन के 3 बिल्डिंग इंस्पेक्टर्स की असामियां खाली हैं। शालामार जोन के 2 बिल्डिंग इंस्पेक्टर्स की असामियां अरसा दराज से खाली हैं। रावी जोन के 2 बिल्डिंग इंस्पेक्टर की असामियां खाली हैं। गुलबर्ग जोन के 4 बिल्डिंग इंस्पेक्टर्स की असामियां खाली हैं। इमरान, बहुत शुक्रिया। घरों में गाड़ियां धोने वाले खबरदार, होशियार। घरों में गाड़ियां धोने वालों को 10,000 रुपये जुर्माना होगा। पेट्रोल पंप्स पर रिसाइकलिंग प्लांट न होने पर सील। दोबारा खिलाफ वर्जी पर 1 लाख जुर्माने का हुक्म दे दिया गया। हाईकोर्ट ने स्मोक के तदारुक के लिए दायर दरख्वास्तों की गुज़श्ता समाअत का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। मज़ीद तफसीलात के लिए बात कर लेते हैं मोहम्मद इशफाक से। इशफाक, बताइएगा। इशफाक से राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। अहम खबर है जिसके हवाले से इस वक्त आपको बता रहे हैं, घरों में गाड़ियां धोने वाले खबरदार हो जाएं। घरों में गाड़ियां धोने वालों को 10,000 रुपये जुर्माना होगा। पेट्रोल पंप्स पर रिसाइकलिंग प्लांट ना होने पर सील। दोबारा खिलाफ वर्जी पर 1 लाख जुर्माने का हुक्म दिया गया है। लाहौर हाईकोर्ट ने स्मोक के तदारुक के लिए दायर दरखास्तों की गुज़िश्ता समाअत का तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। आगे बढ़े और आपको बताएं, लाहौर समेत पंजाब भर में घरों में गाड़ी धोने पर पाबंदी आयद। घर में गाड़ी धोने पर 10,000 रुपये जुर्माना होगा। गैर कानूनी सर्विस स्टेशन को बंद, पानी रिसाइकल सिस्टम न होने पर 1 लाख जुर्माना होगा। तामीराती मुकाम पर ज़मीनी पानी के इस्तेमाल पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। लाहौर हाईकोर्ट के हुक्म पर महकमा माहौलियात ने ये नोटिफिकेशन जारी किया है। तो अहम खबर है जिसके हवाले से इस वक्त आपको बता रहे हैं, लाहौर समेत पंजाब भर में घरों में गाड़ी धोने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। घरों में गाड़ी धोने पर 10,000 रुपये जुर्माना होगा और गैर कानूनी सर्विस स्टेशंस को बंद, पानी रिसाइकल सिस्टम ना होने पर 1 लाख जुर्माना होगा। तामीराती मकाम पर ज़मीनी पानी के इस्तेमाल पर भी पाबंदी आयद होगी। इस हवाले से मजीद बात करते हैं सुहेल कैसर से। जी सुहेल, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल जी, लाहौर हाई कोर्ट ने जो इंसदादे आलूदगी और फिर पानी के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए जो समाअत की थी गुज़श्ता दिनों, उसका तहरीरी फैसला जारी किया। उस फैसले की रोशनी में महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात पंजाब की तरफ से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया कि जनाब लाहौर समेत पंजाब भर में जो घरों में गाड़ियां धोने पर पाबंदी आयद कर दी गई हैं
اور متنبع کیا گیا ہے کہ جو شخص بھی اس نوٹیفیکیشن کی خلاف ورزی کرتا ہوا قانون کی گرفت میں آئے گا تو پھر اس کو کم از کم 10,000 روپے جرمانہ ادا کرنا ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ تمام غیر قانونی سروس اسٹیشنز کو بھی فوری بند کرانے کا حکم دیا گیا ہے، اور پانی کے ری سائیکلنگ پلانٹ کے بغیر چلنے والے جو سروس اسٹیشنز ہیں ان کو 28 فروری تک مہلت دی گئی ہے کہ آپ اپنے سروس اسٹیشنز پر پانی کی ری سائیکلنگ کا جو نظام ہے وہ نصب کریں، ورنہ 1 لاکھ روپیہ جرمانہ ہوگا، اور obviously جو متعدد بار اس کی خلاف ورزی کرے گا تو اس سزا میں مزید اضافہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور نوٹیفیکیشن میں واضح کیا گیا ہے جی کہ ان پابندیوں کا اطلاق انوائرمنٹل ایکٹ کے تحت کیا گیا ہے، اور پابندی پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے خصوصی کمیٹی بھی تشکیل دے دی گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے، سہیل اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ سہیل۔ ساتھ ہی موجود رہے گا، آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ سروس اسٹیشن پر ری سائیکل پلانٹس کی عدم موجودگی سے متعلق چشم کشا انکشافات ہوئے ہیں۔ شہر لاہور میں 455 رجسٹرڈ سروس اسٹیشنز پر پانی کا بے دریغ استعمال، 400 سروس اسٹیشنز پر ری سائیکل پلانٹ لگائے گئے ہیں، اور انتظامیہ کی غفلت کے باعث ری سائیکل پلانٹس کی مانیٹرنگ بند، 90% سروس اسٹیشنز پر ری سائیکل پلانٹس بند ہو چکے ہیں۔ اسی پر ہمارے ساتھ موجود ہیں زین العابدین، ان سے جان لیتے ہیں۔ زین بتائیے گا۔ یہ لاہور ہائی کورٹ کے احکامات پر آج جو محکمہ ماحولیات کی طرف سے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا اور اس میں گھروں میں گاڑیاں دھونے پر پابندی عائد کر دی گئی، اس کے ساتھ ساتھ جو سروس اسٹیشن ہیں وہاں پر ری سائیکل پلانٹ لگانے کے حوالے سے بھی احکامات جاری کیے گئے۔ لیکن اس سلسلے میں حقائق کچھ یوں ہیں کہ جوڈیشل واٹر اینڈ انوائرمنٹل کمیشن کی طرف سے 2019 میں یہ جو فیصلہ ہے یہ دے دیا گیا تھا، جس میں یہ حکم صادر کیا گیا تھا کہ جتنے بھی سروس اسٹیشن ہیں وہاں پر ری سائیکل پلانٹ لگائے جائیں، اور 2019 میں لاہور میں 200 جو سروس اسٹیشن ہیں وہاں پر ری سائیکل پلانٹ لگائے گئے تاکہ گاڑیاں دھونے کے لیے استعمال ہونے والا جو پانی ہے اس کو بغیر کسی استعمال کے دریا برد کرنے کی بجائے دوبارہ قابل استعمال بنایا جا سکے۔ لیکن اس کے بعد واسطہ انتظامیہ کی مبینہ غفلت اور کوتاہی کا یہ شاخسانہ سامنے آیا ہے کہ شہر لاہور میں 455 رجسٹرڈ جو سروس اسٹیشن ہیں وہاں پر پانی کا بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے۔ سروس اسٹیشن کو قانونی دائرہ کار میں لانے کے لیے واسطہ کی جانب سے کوتاہی کا مظاہرہ کیا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ ری سائیکل پلانٹس کی چیکنگ کے معاملے پر واسطہ نے گاڑیاں دھونے والے اسٹیشن کو کھلی چھٹی دے دی، اور واسطہ کا شعبہ ریونیو اور O&M ڈائریکٹوریٹس نے سروس اسٹیشن کی پالیسی پر منو عمل درآمد نہیں کیا۔ ذرائع امر کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ واسطہ انتظامیہ کی چیکنگ نہ ہونے کے سبب سروس اسٹیشن پر ری سائیکل پلانٹس کی مانیٹرنگ کا جو سسٹم ہے وہ بند ہو چکا ہے۔ واسطہ کے ہی سروے کے مطابق شہر میں 360 سروس اسٹیشن پر لگے ری سائیکل پلانٹ بند ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ جو باقی سروس اسٹیشن ہے وہاں پر ری سائیکل پلانٹ چل رہے ہیں یا نہیں، واسطہ لاہور کو اس حوالے سے کوئی علم نہیں ہے۔ اب شہر کے 90% جو سروس اسٹیشن ہیں ان پر لگے جو ری سائیکل پلانٹس ہیں وہ بند ہو چکے ہیں۔ زین اپڈیٹ کر رہے تھے، زین بہت شکریہ، اور ہمارے ساتھ موجود تھے سہیل کیسر، بہت شکریہ۔ سروس اسٹیشنز پر ری سائیکل پلانٹس کی عدم موجودگی سے متعلق چشم کشا انکشافات سامنے آئے ہیں۔ شہر لاہور میں 455 رجسٹرڈ سروس اسٹیشنز پر پانی کا بے دریغ استعمال اور 400 سروس اسٹیشنز پر ری سائیکلنگ پلانٹ لگائے گئے ہیں۔ واسطہ انتظامیہ کی غفلت کے باعث ری سائیکل پلانٹس کی مانیٹرنگ بند، 90% سروس اسٹیشنز پر ری سائیکل پلانٹس بند ہو چکے۔ ماہ رمضان کی آمد گھی کی قیمتوں میں اضافے کا سلسلہ جاری۔ درجہ دوم کے گھی کی قیمت 10 روپے فی کلو تک بڑھا دی گئی۔ مارکیٹ میں مختلف برانڈز کا درجہ دوم گھی 560 روپے فی کلو فروخت۔ شہری اور دکاندار گھی کی قیمتوں میں آئے روز اضافے سے پریشان ہیں۔ عوام کا حکومت سے منافع خوروں کو کنٹرول کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں عبدالقادر سے۔ عبدالقادر بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، گھی کی قیمتوں میں اضافہ جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ چند دن پہلے بھی جو ہے درجہ دوم کے گھی کی قیمت میں اضافہ کیا گیا تھا، اس بار پھر جو ہے وہ 10 روپے فی کلو تک کا اضافہ کیا گیا۔ مختلف برانڈ اور کمپنی کا درجہ دوم کا گھی جو ہے 550 روپے سے بڑھا کر 560 روپے فی کلو کر دیا گیا۔ ہول سیل مارکیٹ میں قیمتوں میں تیزی کا سلسلہ جو ہے جاری ہے، اور اس حوالے سے شہریوں کا یہ کہنا ہے گھی مسلسل مہنگا ہو رہا ہے لیکن اس کی قیمتیں کنٹرول نہیں کی جا رہی۔ حکومت منافع خوروں کو کنٹرول کرے، جبکہ مرکزی کریانہ مرچنٹ ایسوسی ایشن کی جانب سے
घी की कीमतों में इजाफे पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया और सदर साहिब प्लान बोर्ड की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि इंतजामिया घी के दाम पर चेक एंड बैलेंस नहीं रख रही। दर्जा अव्वल का घी जो है महंगा नहीं हो रहा, लेकिन दर्जा दोम का घी जो है चंद दिनों में 2 बार जो है वो बढ़ा दिया गया। पिछली बार भी 10 रुपए फी किलो तक इजाफा किया गया था। इस बार फिर कंपनियों की जानिब से जो है वो 10 रुपए फी किलो का इजाफा कर दिया और रमजान उल मुबारक तक घी की कीमतों में इजाफे का मजीद खदशा भी जाहिर किया गया है कि घी की कीमतों में मुसलसल इजाफा अगर कंट्रोल न किया गया तो रमजान उल मुबारक की आमद से कबल मजीद ये कीमतें तेज होने जा रही हैं। जी अब्दुल कादिर हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका।